बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी इन्फो यूट्यूब चैनल में आपको खुश आमदीद कहते हैं। क्या कभी आपने सोचा कि यूट्यूब पे जाके वीडियो को लाइक करने से आपके बैंक अकाउंट में से पेमेंट कट सकती है? आप नहीं सोच सकते। आप डेली की बुनियाद पे यूट्यूब पे वीडियोस को लाइक करते हैं, फेसबुक पे शेयर करते हैं, कमेंट करते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन करते हैं, कभी किसी की पेमेंट नहीं कटी। लेकिन आज मैं आपको बताऊंगा कि भाई इस तरह करने से भी आपकी पेमेंट आपके अकाउंट से कट सकती है और आपके अकाउंट का सफाया हो सकता है। और ये हो चुका है। और ये होगा किससे? ज्यादातर पढ़े लिखे लोगों के साथ, क्योंकि अनपढ़ लोग तो शायद इस तरह के काम ना कर सकें। आइए स्टार्ट करते हैं एक भाई की स्टोरी जो सऊदी अरेबिया में इस वक्त मौजूद हैं। ये सिर्फ उनके साथ नहीं बल्कि उनके कई दोस्तों के साथ भी फ्रॉड हो चुका है और उनके बैंक अकाउंट का सफाया हो चुका है। तो होता क्या है, स्कैम स्टार्ट कैसे होता है, और इसी तरह का एक और मिलता जुलता स्कैम वो भी मैं आपको बताऊंगा। लेकिन पहले हम बात करेंगे सऊदी अरेबिया में होने वाले इस ताज़ा तरीन फ्रॉड का। तो हुआ कुछ यूं कि एक सोशल मीडिया पे आप लोग अक्सर एड्स वगैरह देखते हैं, अक्सर पोस्टें देखते हैं कि आएँ और जीतें इतने इनामात, आएँ और कमाएं इतने डॉलर। इस तरह के आपको अक्सर एड्स और इस तरह के अक्सर आपको पोस्टें देखने को मिलती है। तो इन भाई साहब ने भी वो ऐड देख के उसको ज्वाइन किया और वहाँ पे जब उस ग्रुप को ज्वाइन किया तो पता चला कि भाई हम आपको देते हैं रियाल। सिर्फ किस चीज़ के? आप आएँ, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, एक स्क्रीनशॉट हमें शेयर करें और अपना एसटीसी पे या फिर अपना किसी भी बैंक का अकाउंट आप हमें दे दें, चाहे वो बैंक अल राजी है या कोई और है, तो हम आपको इसके बदले में 10 रियाल सेंड करेंगे। ये यहाँ से काम स्टार्ट होता है। वीडियो को लाइक किया जाता है, स्क्रीनशॉट शेयर किए जाते हैं और हकीकत में उनके अकाउंट में ये पेमेंट आ जाती है। उसके बाद इसका मरहला थोड़ा सा आगे बढ़ता है और फिर एक लिंक शेयर किया जाता है व्हाट्सएप ग्रुप का कि इस व्हाट्सएप ग्रुप को आप ज्वाइन कर लें और यहाँ पर जो मजीद तफसीलात हैं और लेटेस्ट अपडेट्स हैं आपको मिलती रहेंगी। इसी तरह एक व्हाट्सएप ग्रुप जो है उन्होंने ज्वाइन कर लिया और साथ ही साथ वो काम चलता रहा। मुख्तलिफ किस्म की ऑफर्स उनको बताई जाती रही और फिर ये कहा गया कि आप हमारे ट्विटर अकाउंट को भी फॉलो कर लें और वहां पे आप अगर उसको फॉलो करेंगे और स्क्रीनशॉट हमें शेयर करेंगे तो हम देंगे आपको 50 रियाल। और फिर हकीकत में 50 रियाल उनके अकाउंट में आ जाते हैं। इसी तरह फिर आहिस्ता आहिस्ता उनको इंस्टाग्राम पे लाया जाता है कि इंस्टाग्राम आप ज्वाइन करें और हम आपको देंगे 100 रियाल। फिर हकीकत में 100 रियाल उनके अकाउंट में आ जाता है। इसी तरह ये जाल जो स्टार्ट होता है आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ता जा रहा होता है और इस तरह तकरीबन 1000 रियाल इनके अकाउंट में सेंड कर दिए जाते हैं। सिर्फ क्या करना है कि आपने कमेंट करना है, आपने लाइक करना है, आपने शेयर करना है, आपने ज्वाइन करना है। बस इसी के पैसे कभी 100, कभी 50, कभी 200 करके टोटल 1000 रियाल इनके अकाउंट में सेंड हो जाता है। जब इसके अकाउंट में इतनी पेमेंट आ जाती है तो फिर इन्हें एक लिंक दिया जाता है कि अब हमारा बाकायदा मेंबर आप बन चुके हैं, तो ये ले लिंक और इस लिंक को ज्वाइन कर लें, हमारे प्लेटफॉर्म पे आ जाएं और उसके बाद जो जो चीज़ें साथ साथ होंगी आपकी पेमेंट आपके सामने आती जाएगी। उस लिंक को ज्वाइन किया जाता है, एक वेबसाइट पे ज्वाइन होते हैं, बाकायदा उस पर अकाउंट बन जाता है और फिर उस पे बंदे की नंबर्स आना शुरू हो जाते हैं कि आपने लाइक किया है, आपको इतनी पेमेंट दी गई है, आपने ये किया है, सब्सक्राइब किया है, आपको इतनी पेमेंट दी जा रही है। यानी डेली की बुनियाद पे एक टास्क दिया जाता है कि आप ये काम करें तो आपको इतने पैसे मिलेंगे और डेली की बुनियाद पे उस अकाउंट में पेमेंट आहिस्ता आहिस्ता पेमेंट का जो ग्राफ है वो बढ़ना शुरू हो जाता है। और इसी तरह इनकी पेमेंट अकाउंट के अंदर यानी उस वेबसाइट के ऊपर जो पॉइंट्स की सूरत में नजर आ रही होती है वो चली जाती है 2000-2500 रियाल तक। उसके साथ साथ बाकी मामलात चलते रहते हैं और फिर इनके अकाउंट को वॉच किया जा रहा होता है जो अकाउंट नंबर इन्होंने अपनी पेमेंट लेने के लिए दिया होता है। होता क्या है कि इन ग्रुप्स को ज्वाइन करते हुए और अपने सोशल मीडिया के स्टार्ट में जैसे कहते हैं ना कि दाना डाला गया, उस दाना डाला गया और आहिस्ता आहिस्ता बंदे को आगे लेके जाया गया और पूरे का पूरा कंट्रोल उस अकाउंट का हैकर्स के पास चला जाता है। और वो क्या करते हैं कि इस अकाउंट को बाकायदा वॉच करते हैं। किसी के साथ फ्रॉड होता है 3 दिन के अंदर, किसी के साथ हो रहा है 3 महीने बाद। क्यों? वो उस वक्त उनके साथ फ्रॉड होता है, उस वक्त उनके अकाउंट से पेमेंट निकाली जाती है जब उनके अकाउंट के अंदर पेमेंट जमा होती है। फॉर एग्जांपल एक बंदे की सैलरी आई है महीने बाद, तो सैलरी महीने बाद ही उसके पेमेंट अकाउंट से निकाल ली जाती है।
تو کیا ہوتا ہے کہ اس پورے سسٹم کے اندر آپ کو کہیں نہ کہیں کوئی ایسی فائل، چاہے وہ پی ڈی ایف کی صورت میں ہو کہ یہ آپ کا لیٹر ہے، یہ آپ کا سرٹیفکیٹ آ گیا ہے، یہ آپ کی ممبرشپ کا لیٹر ہے، یا پھر کوئی اور لنک یا کوئی اور فائل کسی بھی بہانے سے آپ کے موبائل فون کے اندر ڈال دی جاتی ہے، جو آپ خود ڈاؤن لوڈ کرتے ہیں، حالانکہ آپ کوشش کر رہے ہوتے ہیں کہ کسی بھی قسم کا جو لنک ہے اس پہ کلک نہ کیا جائے، لیکن آپ کے پاس کوئی نہ کوئی پی ڈی ایف کی صورت میں، کسی اور فارمیٹ کی صورت میں کوئی اور فائل آپ کو دی جاتی ہے، اور وہی فائل جب آپ کے موبائل کے اندر جاتی ہے تو آپ کے موبائل کا جو سسٹم ہے وہ پورا جو کنٹرول ہے وہ سنبھال لیا جاتا ہے، اور پھر اکاؤنٹ سے پیمنٹ کب غائب ہوتی ہے؟ جس وقت آپ کے اکاؤنٹ میں اچھی بھلی اماؤنٹ آ جاتی ہے، اس کو واچ کیا جا رہا ہوتا ہے، اور اس وقت آپ کا اکاؤنٹ خالی کر دیا جاتا ہے۔ یہ ایک بہت بڑا اسکیم ہے، بہت بڑا فراڈ ہے جو اس وقت چل رہا ہے۔ آپ کو کوئی بھی بندہ کہے لائک کرنے کے پیسے لے لیں، یا شیئر کرنے کے پیسے لے لیں، یا کلک کرنے کے پیسے لے لیں، تو بھائی یہ ٹوٹل 100% فراڈ ہوتا ہے۔ کوئی کسی کے اپنے گھر سے کوئی لڑائی نہیں ہوتی، یہ سب دو نمبری ہے۔ ایک طریقہ یہ ہے، اور دوسری چیز جو میں آپ کو بتا دوں وہ ہو رہی ہے کہ آپ کو جو آرڈر ڈیلیور کیے جاتے ہیں، کہا جاتا ہے کہ پیمنٹ آپ کے گھر پہ پہنچ جائے، آپ کا جو آرڈر ہے آپ کے گھر پہ پہنچ جائے گا، آپ کی جو پیمنٹ ہے وہ ڈیلیوری کے بعد ہی آپ پے کریں گے۔ یعنی آپ کی جو پروڈکٹ ہے، فار ایگزامپل آن لائن آپ نے یو پی ایس خرید لیا، یا فریج خرید لیا، یا کوئی بھی ایسی چیز، بڑی بڑی الیکٹرانکس کی چیزیں بیچی جاتی ہیں جن کی نارملی اماؤنٹ آپ کو پتہ ہے مارکیٹ کے اندر 2.5-3 لاکھ ہے، اور وہی چیز آپ کو 60-70 ہزار میں بیچی جا رہی ہوتی ہے، اور یہ کہا جاتا ہے کہ بھی اسکیم تو نہیں ہے، یہ پروڈکٹ آپ کے گھر پہ پہنچے گی، آپ کھول کے چیک کریں، پسند آئے تو آپ پیمنٹ کریں، پسند نہ آئے تو ہماری پروڈکٹ واپس کر دیں۔ یعنی اس طرح کا اسکیم کیا جاتا ہے کہ لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، اور بلکہ دھوکے میں آ جاتے ہیں، لالچ میں آ جاتے ہیں کہ ہم نے کون سی پیمنٹ دے دینی ہے۔ بعد میں کہا جاتا ہے کہ آپ کے جو پروڈکٹ ہے ہم سینڈ کر رہے ہیں، اور یہ ٹی سی ایس کی سلپ ہے، جو ڈیلیوری چارجز ہے وہ ہمیں سینڈ کر دیں۔ جب ڈیلیوری چارجز آپ سینڈ کر دیتے ہیں تو ڈیلیوری چارجز وہ لے لیتے ہیں۔ اس کے بعد پھر آگے فراڈ کا دوسرا مرحلہ آتا ہے، اور پھر کہا جاتا ہے کیونکہ یہ آپ کی جو پروڈکٹ تھی یہ امپورٹڈ ہے بیرون ملک سے، یہ سمگل کی گئی ہے، اور ابھی ہمارا مال جو ہے وہ پکڑا گیا ہے، اور جو بھائی صاحب نے مجھے میسیج سینڈ کیے اس میں پیچھے پولیس کی گاڑیوں کے ہوٹر بج رہے ہیں، وائرلیس کی آوازیں آ رہی ہیں، تو کہا جا رہا ہے کہ ہم فلاں جگہ سے بات کر رہے ہیں، کسٹم والوں نے ہمیں پکڑ لیا ہے۔ تو فوری طور پہ کیونکہ آپ کی جو پروڈکٹ ہے اس پہ جو فائن آ رہا ہے وہ 25,000 روپے ہے، آپ 25,000 روپے ہمیں پے کریں تاکہ آپ کی پروڈکٹ یہاں سے بچ جائے، ادروائز یہ سارا سامان پکڑا جا چکا ہے۔ تو ایسا نہ ہو کہ آپ کا اتنا بڑا نقصان ہو، تو ہم یہ چاہتے ہیں کہ یہ چیز بھیج دیں۔ آپ کی جو آلریڈی ڈیٹیل ہے وہ بھی لی جا چکی ہوتی ہے، آپ کا آئی ڈی کارڈ نمبر، آپ کا ایڈریس، آپ کا فون نمبر پاکستان کا، اور پھر اس فون نمبر کے ذریعے آپ کا مکمل ریکارڈ ٹریک کیا جا رہا ہوتا ہے۔ اسی طرح آپ کی جو فیملیز ہے، پوری فیملی ٹری جو ہے آپ کی ایون کی ایف آر سی نکال لی جاتی ہے، اور ہر ایک بندے کے بارے میں انفارمیشن ان کے پاس موجود ہوتی ہے، اور پھر اگر آپ پے نہیں کرتے تو پھر آپ کو بلیک میل کیا جاتا ہے۔ تو اس قسم کے جتنے بھی فراڈ ہیں ان سے بچنا انتہائی ضروری ہے۔ اگر آپ کو کوئی یہ بھی بتا دے کہ آپ اس وقت میرار پاکستان کے اوپر چڑھ کے کھڑے ہوئے ہیں اور واقعی آپ کھڑے ہوتے ہیں، تو آپ کو تو لگے گا یار اس بندے کے پاس جادو ہے یا کیا ہے، لیکن وہ بندہ آپ کو ٹریک کرتا ہے، دو نمبری کرتا ہے، لیکن آپ نے اس کے دھوکے میں نہیں آنا، چاہے وہ کسی بھی ادارے کا نام استعمال کر رہا ہو، چاہے وہ کوئی بھی بن کے آپ کو کال کر رہا ہو، کیونکہ گورنمنٹ کے جتنے بھی ادارے ہوتے ہیں وہ کبھی بھی آپ سے اس طرح پیمنٹ ڈیمانڈ نہیں کرتے، نہ واٹس ایپ پہ نہ فون کال پہ، بلکہ جب بھی اگر کوئی اللہ نہ کرے کسی کے ساتھ کوئی سیریس ایشو ہوتا ہے تو تھانے کے تھرو، آپ کے پولیس اسٹیشن کے تھرو آپ تک اطلاع پہنچائی جاتی ہے۔ اس کے علاوہ اس طرح کوئی طریقہ نہیں ہوتا کہ آپ کو کہا جائے کہ ابھی ہماری ٹیم آ رہی ہے اور آپ کو اٹھا لے گی، اور ابھی ہماری ٹیم جا رہی ہے تو آپ کے فلاں جگہ پہ یہ چیزیں پڑی ہوئی ہیں، یا فلاں جگہ پہ فلاں بندہ ہے، یا آپ اس وقت ہیں ہم آپ کو اٹھا لیتے ہیں۔ اگر آپ نہیں دینا چاہتے، یہ نہیں کرنا چاہتے، یہ سب کے سب ٹوٹلی فراڈ ہے، اور کسی چیز میں، کسی دھوکے میں اور کسی دھمکی میں کبھی بھی نہ آئے۔ اور سب سے پہلے اور سب سے آخری چیز جو ہے، کبھی بھی آپ لالچ میں نہ آئے، کیونکہ لالچ ہی ہمیشہ انسان کو مروا دیتی ہے۔ اپنی دعا میں یاد رکھیے گا۔ السلام علیکم۔